रहीम अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ में दानिश मलिक। आइए नजर डालते हैं अब तक की खबरों पर। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की राजा नवीद अख्तर गोगा से मुलाकात। चेयरमैन जिला कौंसिल मुंतखब होने पर राजा नवीद अख्तर को मुबारकबाद दी। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने चेयरमैन जिला कौंसिल मीरपुर राजा नवीद अख्तर गोगा को बिला मुकाबला चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट कौंसिल मीरपुर मुंतखब होने पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि वो जब सदर रियासत बने थे तो उन्होंने अपनी तकरीब पे हलफ बर्दारी में कहा था कि आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात करवाएंगे। अब आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद हो चुका है और इक्तदार अब निचली सतह पर मुंतकिल होगा, लिहाजा अब ये बल्दियाती नुमाइंदों पर मुनहसर है कि आवाम के छोटे बड़े मसाइल हल कराने के लिए अपना किरदार अदा करें। उन्होंने कहा कि आप मीरपुर की तारीख में पहले चेयरमैन जिला कौंसिल हैं जो बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं, लिहाजा अब जरूरत इस अमर की है कि आप तमाम चीज़ों से बालातर होकर मीरपुर की तरक्की और अवामी मसाइल के हल के लिए शबो रोज काम करें। मजीद कहा कि मुझे खुशी है कि आप जैसा बासलाहियत, नडर और अच्छे जज्बात रखने वाला शख्स मीरपुर की नुमाइंदगी के लिए मुंतखब किया गया है। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी का तत्तापानी रेस्ट हाउस का अचानक दौरा। रेस्ट हाउस की तज़ीन व आराइश के काम का मुआयना किया। महकमा सियाहत के SDO अमजद शाह और ठेकेदार सरदार आदिल खान ने मौके पर साबिक वज़ीर आज़म को काम के बारे में ब्रीफिंग दी। साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने दौरे के दौरान रेस्ट हाउस में तज़ीन व आराइश के काम में ताख़ीर पर शदीद बरहमी का इजहार किया, जल्द काम मुकम्मल करने की हदायत की। इस मौके पर साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी का गुफ्तगू करते हुए कहना था कि कौम के पैसे का दुरुस्त इस्तेमाल हुकूमत की जिम्मेदारी है। तामीराती काम समेत तज़ीन व आराइश के काम के मेयार पर ना कभी समझौता किया ना करूंगा। गुज़श्ता 1.5 साल से रेस्ट हाउस की तज़ीन व आराइश का काम मुकम्मल ना होना बदकिस्मती है। उन्होंने मजीद कहा कि सरकारी खजाना आवाम की अमानत है, सरकारी वसाइल के दुरुस्त तसर्रुफ पर यकीन रखता हूँ। जल्द तत्तापानी रेस्ट हाउस का काम मुकम्मल किया जाए ताकि सियाहों के लिए रिहाइश का मसला हल हो सके। आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन की जानब से चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, मेयर और डिप्टी मेयर की 2 मार्च को होने वाली पोलिंग के दौरान पोलिंग स्टेशन के अंदर मोबाइल फ़ोन और कैमरा ले जाने पर पाबंदी आयद कर दी गई। आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन का कहना है कि पोलिंग स्टेशन में दाखिले और पोलिंग के लिए वही ज़ाब्ता इखलाक है जो आम इंतखाबात के लिए जारी शुदा है, लिहाजा तमाम रिटर्निंग ऑफिसर इस अमर को यकीनी बनाएं कि कोई भी शख्स वोटर पोलिंग स्टेशन के अंदर मोबाइल फोन और कैमरा लेकर ना जा सके। उनका मजीद कहना था कि पेपर मार्क करने वाली जगह इस तरह से तरतीब दी जाए कि वोट की सिक्रेसी के साथ साथ इस जगह के अंदर बाहर जाने वाले अफराद को पोलिंग एजेंट्स भी देख सके। महंगाई के खिलाफ पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर भर की तरह 3 मार्च दिन 2 बजे कश्मीर प्रेस क्लब समानी के बाहर एहतजाज का ऐलान। तमाम मकातबे फ़िक्र को एहतजाज में शिरकत की दावत दे दी गई। सियासी दीनी जमात तहसील समानी के सरपरस्त आला राजा जुल्फ़िकार अली ने कहा कि 3 मार्च दिन 2 बजे कश्मीर प्रेस क्लब समानी के बाहर भरपूर एहतजाज किया जाएगा। तमाम मकातबे फ़िक्र को इस एहतजाज में शिरकत की दावत दी जाती है। राबता नाज़म तंजीम समानी हाजी मुनव्वर सैफी ने ऐवान सहाफ़त कश्मीर प्रेस क्लब समानी में सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान कहा कि आज तूफ़ान महंगाई के बायस गरीब तबका बुरी तरह मुतासर है, महंगाई को फौरी कंट्रोल किया जाना ज़रूरी है। उन्होंने हुकूमत से इजाफी अखराजात कम करके अवाम को रिलीफ देने का मुतालबा कर दिया। बरतानवी शहर लीड्स में एवार्ड तकरीब का इनेकाद। तकरीब में जहनी अमराज में मुब्तला ख्वातीन की खिदमत करने वाली खातून सालेहा सादिक को और एकल एवार्ड से नवाजा गया। एवार्ड सरमनी में मेयर बैरी, शाहीना हारून के अलावा दीगर नामवर शख्सियात ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे बदरुस्सलाम जाफरी की इस रिपोर्ट में। बरतानिया के शहर लीड्स में ज़रूरतमंद ख़वातीन की खिदमत करने वाली खातून सालेहा सादिक को ओरिकल एवार्ड दिया गया। सालेहा सादिक जहनी अमराज में मुब्तला पाकिस्तानी ख़वातीन के बेलौस खिदमत करती हैं, जिस पर बरतानिया में हुकूमत बरतानिया से तस्लीम शुदा इदारे ओरिकल एवार्ड की जानिब से सालेहा सादिक की खिदमत को सराहते हुए उनको ओरिकल एवार्ड से नवाजा गया। एवार्ड की तकरीब लीड्स में मुनक़िद हुई, जिसके मेहमान खुसूसी मेयर बरी शाहीना हारून थी। इसके अलावा मारूफ ताजिर आबिद हुसैन, कौंसलर मोहम्मद इकबाल, कौंसलर मोहम्मद रफ़ीक, चेयरमैन मसाजिद कमेटी अरशद कटाना, MBE जावेद बशीर नेतन के अलावा कम्युनिटी के दीगर अफराद ने शिरकत की। और हमारी कोशिश है कि जो कम्युनिटी के अंदर काम हो रहे हैं उनको सराहा जाए और ये जो अवार्ड्स के वसीला से आज ओरेकल अवार्ड्स
بہت زبردست بہترین پروگرام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پروگرام ایسے اور ہونے چاہیے. Today we were gathered here to recognise the unsung heroes of the Pakistani community, and it's been an absolute pleasure and privilege to be able to recognise the hard work, the determination and the sacrifices that these people have made. آج بڑا بہترین پروگرام ہوا ہے اوریکل ایوارڈ، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایوارڈ جو ہے اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو ریکگنائز کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. مجھے آج اوریکل سے ایوارڈ ملا ہے. میرے لیے آج بہت اعزاز کی بات ہے اور فخر کی یہ بات ہے کہ میں یہ کام ہمیشہ اپنے پاکستانیوں کے لیے کرتی رہوں گی. مدد جتنا ہو سکے میری، چاہے چیریٹی ہو، کمیونٹی ہو یا والنٹری، اور اسپیشلی اوورسیز جو یہاں پہ ہمارے پاکستانیز ہیں. اوریکل ایوارڈ ملنے پر صالحہ صادق نے کمیونٹی کے تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اس ایوارڈ سے میری حوصلہ افزائی ہوئی ہے. میں پہلے سے بڑھ کر کمیونٹی کی خواتین کی خدمت کروں گی. اوریکل ایوارڈ کی چیئرپرسن ایڈن مفتی نے کہا کہ انسانیت کی بھلائی کے لیے کام کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا. مون کریشن اسکول آف انفارمیشن ٹیکنالوجی کی جانب سے وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے ہاں میں کچھ کر سکتی ہوں پروجیکٹ کا آغاز. پروجیکٹ کا مقصد خواتین کو مختلف روزگار کے مواقع فراہم کرنا اور بااختیار بنانا ہے. پروجیکٹ 1 مارچ سے 15 مارچ تک جاری رہے گا. پروجیکٹ منیجر سیدہ عابدہ نقوی نے پروجیکٹ انچارج اور ٹیم لیڈر کے ہمراہ مرکزی ایوان صحافت میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ ہاں میں کچھ کر سکتی ہوں کہ پروجیکٹ کا آغاز کر دیا گیا ہے. یہ پروجیکٹ صرف خواتین کے لیے ہے جس میں انہیں مختلف روزگار اور بااختیار بنانے کے مواقع فراہم کیے جائیں گے، جو کہ ایک دن یا ایک مہینے کا نہیں بلکہ ایک لمبے عرصے کا کام ہے. طویل مدتی پروجیکٹ کو 2 کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا ہے، جس میں اسٹوڈنٹس کیٹیگری اور ورکنگ وومن کیٹیگری شامل ہیں. اس پروجیکٹ میں اسٹوڈنٹس کے لیے مختلف سرگرمیاں اور مقابلہ جات رکھے گئے ہیں، جس کے ذریعے ان بچیوں کو آگے لانا ہے جن میں بے شمار صلاحیتیں موجود ہیں. اس پروجیکٹ میں کام کرنے والی خواتین کے لیے سیمینار اور ورکشاپس بھی منعقد کروائی جائیں گی تاکہ ان کو بہتر انداز سے کاروبار کرنے کی آگاہی دی جا سکے. جہلم ویلی فارسٹ ڈویژن مظفرآباد میں محتمم جنگلات مشتبہ آوان کا ٹمبر مافیا کے خلاف ایک اور کامیاب آپریشن. ہائی ایس گاڑی کو محکمہ جنگلات ٹیم کی جانب سے ضبط کر لیا گیا. دیوتار لکڑی کے دروازوں اور فریموں سے بھری ہائی ایس گاڑی کو کوہالہ بائی پاس روڈ پر ضبط کر لیا گیا، جبکہ جہلم ویلی ڈویژن کوئک رسپانس ٹیم کی طرف سے راجہ عباس رینج آفیسر 2 میل ڈنا، راجہ ساجد ایف جی، ناصر ایف جی فرحت کی قیادت میں اسمگلر کا پیچھا کیا گیا. کمیونٹی ہال ڈسٹرکٹ کمپلیکس راولاکوٹ میں انٹرنیشنل سول ڈیفنس ڈے کے موقع پر سیمینار کا انعقاد. سیمینار میں ضلعی افسروں، سول سوسائٹی، وکلاء، سیاسی رہنماؤں، تاجروں، صحافیوں، ریسکیو 1122 ریڈ کریسنٹ اور سول ڈیفنس کے رضاکاروں کی بڑی تعداد میں شرکت. اسسٹنٹ ڈائریکٹر سول ڈیفنس پونچھ نوید الحسن بخاری نے سیمینار کے دوران کہا کہ دور جدید میں جہاں انسان نے بے حد ترقی کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ قدرتی اور ناگہانی آفات بھی ایک نیا چیلنج بن کر انسانیت کے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہیں. ہمارے خطے کو ایک طرف دشمن کی جارحیت کا سامنا ہے تو دوسری طرف موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے آئے روز نت نئے ڈیزاسٹرز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ایسے میں رضاکار سول ڈیفنس کی اہمیت میں اضافہ ہو گیا ہے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر پونچھ نے کہا کہ رضاکار عوامی تحفظ کو یقینی بنانے میں اپنے کردار کو مزید فعال بنائیں. شرکا نے سول ڈیفنس کے رضاکاروں کے مشکل ترین حالات میں عوام کی فلاح و بہبود جاری رکھنے کے عمل کو خراج تحسین پیش کیا. عبد البصیر تاجور کی مرکزی ایوان صحافت مظفرآباد میں پریس کانفرنس. آزاد کشمیر میں قائم پبلک سروس کمیشن میں بڑے پیمانے پر کرپشن کا انکشاف کر دیا. پڑھے لکھے نوجوانوں کو میرٹ پر روزگار فراہم کرنے کے لیے قائم ادارہ پبلک سروس کمیشن اپنے قیام کے مقاصد کے حصول میں ناکام. نوجوان مایوسی کا شکار. ہائر ایجوکیشن کمیشن اور یونیورسٹی کی جانب سے تعریفی اسناد اور سرٹیفکیٹس کے حامل عبد البصیر تاجور نے مرکزی ایوان صحافت مظفرآباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے 2015 میں پبلک سروس کمیشن کے تحت مشتہر ہونے والی اسسٹنٹ کمشنر، اسسٹنٹ پروفیسر انگریزی اور اسسٹنٹ پروفیسر اردو کی اسامیوں کے لیے اپلائی کیا تھا، لیکن کال لیٹر نہ ملنے پر جب کمیشن سے رجوع کیا تو جواب ملا کہ انہوں نے اپلائی ہی نہیں کیا. جب اپلائی کرنے کے ثبوت پیش کیے گئے تو بھی کوئی سنوائی نہ ہوئی. بعد ازاں مجھے امتحان میں بیٹھنے کی اجازت ملی. اس طرح مجھے ڈراپ کرنے کے یکے بعد دیگر کئی حربے اختیار کیے گئے.
جو ایک شہری کے ساتھ زیادتی ہے اور میرٹ کی پامالی کا ثبوت ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ ہمت نہیں ہاروں گا، عدالت سے امید ہے کہ مجھ سمیت باقی نوجوانوں کو بھی انصاف ملے گا۔ اب تک لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں جموں کشمیر ڈیجیٹل یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ jammuokashmirdigital.com۔